पाकिस्तान को भी बहुत से चैलेंजेस का सामना था। मुल्क का बाल बाल जो है वो कर्ज में जकड़ा हुआ है, महंगाई का जिन बेकाबू था, फिर जो मईशत है वो बदहाल थी और रही सही कसर फिर जो कमी है वो कोरोना ने पूरी कर दी, लेकिन वो चैलेंजेस से लड़ ना सके, टुकड़े टुकड़े हो गए। आपने घबराना नहीं, आपने घबराना नहीं, आपने घबराना नहीं। में कोई भी ऐसा शख्स नहीं है जो ये दावा कर सके कि उस पर किसी किस्म की कोई मुसीबत नहीं आई या दुनिया में आए किसी भी इंसान को किसी चैलेंज का कभी सामना नहीं करना पड़ा। जहाँ उरूज होता है वहाँ ज़वाल भी आता है, और जो कौमें पस्ती का शिकार रहीं उन्होंने उरूज का सामना भी किया। और ये बात तारीख का हिस्सा है कि बड़े से बड़े मुल्क भी मुआशी बदहाली का शिकार थे, या फिर बहुत से ममालिक ऐसे थे जो अखलाकियात की पस्ती का शिकार थे। लेकिन फिर वो वक्त भी आया जब उन ममालिक ने चैलेंजेस का सामना किया, अपने मुल्क को बदहाली के गुब्बार से बाहर निकाल कर तरक्की की राह पर गामजन कर दिया। और दुनिया ने यह भी देखा कि बड़े बड़े मुल्क जो तरक्की की राह पर चल रहे थे लेकिन वो चैलेंजेस से लड़ ना सके, बड़ी ताकत थी लेकिन टुकड़े टुकड़े हो गए। मौजूदा रूस और साबिक सोवियत यूनियन की मिसाल आपके सामने है। अच्छा, मुश्किल वक्त से या तो आप सीख कर आगे बढ़ जाते हैं, या फिर कह लें कि मुश्किल वक्त में हौसला हार कर गलत फैसले करके गुमनामी के अंधेरों में गुम हो जाते हैं। इन दोनों में से एक चीज़ होती है। अब ऐसा कोई इंसान नहीं जिसको चैलेंजेस का सामना हो, जैसे कि मैंने आगाज़ में भी कहा, और किसी को अपने घर के कह लें कि खर्चे अपनी आमदनी के मुताबिक पूरा करने के चैलेंज का सामना करना पड़ता है। कह लें किसी को कि जी कारोबार में भारी नुकसान जैसे चैलेंज का सामना करना पड़ता है। अच्छा, मुश्किल और बुरे वक्त में सारी गेम पता क्या होती है, वो पूरी जो गेम होती है ना, वो इंसानी हवासों की होती है। हवास जो मुश्किल देखकर घबरा गया और हवास भागता हो गया तो समझ जाएं कि उसकी नैया पार लगने से पहले ही डूब गई। अच्छा, पाकिस्तान को भी बहुत से चैलेंजेस का सामना था। उनमें से सबसे बड़ा चैलेंज महंगाई, कोरोना, फिर करप्शन था। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने ये जितने भी चैलेंजेस थे इनकी जिम्मेदारी अपने कंधों पर उठाई। मुश्किलात को देखकर जो पहला पैगाम उन्होंने कौम को दिया था वो क्या था? आपने घबराना नहीं, आपने घबराना नहीं। अच्छा, ये भी सच है कि उन्होंने सिर्फ कौम को पैगाम नहीं दिया था, बल्कि खुद अपने हवास काबू में रखते हुए मुश्किलात का डट कर सामना किया, और अब तक उन मुश्किलात से यकीनी तौर पे वो लड़ रहे हैं, अंत तक लड़ रहे हैं। अच्छा, मुल्क का बाल बाल जो है वो कर्ज में जकड़ा हुआ है, महंगाई का जिन बेकाबू था, फिर जो मईशत है वो बदहाल थी और रही सही कसर फिर जो कमी है वो कोरोना ने पूरी कर दी। लेकिन इसके बावजूद प्राइम मिनिस्टर ने इस सूरत हाल को खुद पर हावी नहीं होने दिया। ये बड़ा चैलेंज होता है। जैसे कि मैंने कहा, बहुत बड़ी गेम क्या होती है, हवास को काबू में कैसे रखना है। और इस इतनी बुरी सूरत हाल में भी ये जो शख्स हैं जिनका नाम इमरान खान साहब ने, मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, इन्होंने अपने हवास को कंट्रोल में रखा और उस बुरी सूरत हाल को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया। और जैसे वो कहते हैं कि आपने घबराना नहीं, तो ख़ुद भी नहीं घबराए, तभी कहा कि आपने घबराना नहीं। और एक बड़े लीडर की हैसियत से अवाम को इन्होंने कहा कि आपने घबराना नहीं है, हालात बहुत जल्द काबू में आ जाएंगे। लेकिन हुआ क्या कि वज़ीर आज़म साहब के घबराने वाली बात का मजाक ही बन गया। मजाक के तौर पे इस जुमले का इस्तेमाल किया जाने लगा मुखालिफिन के जाने से, आपने घबराना नहीं, आपने घबराना नहीं, आपने घबराना नहीं। किसी ने गहराई में जाके देखा नहीं कि इस जुमले का आपकी नफ्सियात पे क्या असर होता है। क्योंकि आपको क्या, आपने घबराना नहीं, कोई मुश्किल में होता है आपके कंधे पे हाथ रखता है, कोई दोस्त कहता है यार घबराना नहीं है, परेशान ना हो, मुसीबत टल जाएगी। इस जुमले का नफ्सियाती क्या असर होता है, ये मुखालिफिन को, तनकीद करने वाले को शायद नहीं मालूम था, इसलिए उन्होंने मजाक का निशाना बनाया, आपने घबराना नहीं, आपने घबराना नहीं, आपने घबराना नहीं। सही जाके समझा नहीं डेप्थ में जाके कि आखिर चीज़ क्या थी, जुमला क्या था, इसके पीछे सोच क्या थी, इसके पीछे उनका विजन क्या था, और इंसान की नफ्सियात पे इस जुमले का असर कैसे होता है। अभी भी ज़रा वक्त तक गौर कीजिएगा जुमले की गहराई में जाके कि इंसान की नफ्सियात पे इस जुमले का असर कैसे होता है। अच्छा, प्राइम मिनिस्टर साहब ने कोरोना के हवाले से भी बड़े चैलेंज का सामना किया और क्या किया, स्मार्ट लॉकडाउन की टर्म मुतारिफ करवाई। फिर क्या हुआ, उस पर भी लोगों ने मजाक उड़ाया, मुखालिफिन ने खूब कहके लगाए, ज़ोर ज़ोर से कहके लगाए। लेकिन फिर क्या हुआ कि मुखालिफिन को भी ये जो बेलगाम कोरोना है उसको रोकने के लिए उसी स्मार्ट लॉकडाउन उसको अपनाना पड़ा, इस पर कहके लगाए गए थे। दुनिया ने तारीफ़ की उस स्मार्ट लॉकडाउन की, और फिर मुखालिफिन ने भी माना कि हाँ शायद ये सही फैसला था। अच्छा, वज़ीर आज़म साहब ने इतवार को आपका वज़ीर आज़म आपके साथ जो प्रोग्राम है उसमें टेलीफोन कॉल्स और सोशल मीडिया पैगामात के ज़रिए आवाम से बराह रास्त गुफ्तगू की। और क्या कहना था उनका, ज़रा सुनिएगा। कहते हैं कि हमने कोरोना जैसी वबा की जो मौजूदगी है उसमें मईशत को डूबने नहीं दिया, बल्कि मईशत बेहतरी की तरफ जा रही है।
اور وہ سندھ حکومت کو بھی یہی پیغام دیتے ہیں کہ جی وہ لاک ڈاؤن لگاتے وقت غریب طبقے کا بھی سوچیں جو روز کماتا ہے اور روز کھاتا ہے، جو ایک دن بھی اپنے دہاڑی کے رکنے کو افورڈ نہیں کر سکتا۔ بالکل صحیح کہا، بہت سے لوگ ایسے ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے کہ ایک دن بھی ان کی انکم بند ہو جائے۔ یہ دہاڑی دار طبقہ ہوتا ہے جنہوں نے روز کھانا ہے، روز کمانا ہے، روز کمائیں گے تو روز کھائیں گے، اگر روز کمائیں گے نہیں ان کے گھر کا چولہا ٹھنڈا ہوگا۔ اچھا، اب اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کرونا اب بھی ہمارے سروں پہ منڈلا رہا ہے، چوتھی لہر کا خطرہ پہلے سے زیادہ ہے۔ اگر ہم احتیاط کر لیں تو یہ ہمارا حکومت کے ساتھ بھرپور تعاون ہوگا، لیکن ایسا کرنے کی صورت میں ایک اور چیز کہ ہمیں زیادہ پابندیوں کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا اور نہ ملک کو مزید معاشی بحران کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اب ناظرین، کورونا کی جو ایک نئی قسم سامنے آئی ہے نا، اور بھارتی ڈیلٹا وائرس کے بعد اس کی ایک جو نئی اور خطرناک شکل یا ویریئنٹ کہہ لیں، تباہی مچانے کو تیار ہے۔ اب تحقیق کیا بتاتی ہے؟ تحقیق میں بات ظاہر کی گئی ہے، یہ خیال ظاہر کیا گیا ہے کہ جی کورونا کی جو نئی قسم ہے سب سے زیادہ خطرناک ہو سکتی ہے۔ یہ کرونا وائرس سب سے پہلے جنوبی امریکہ کے ممالک میں پھیلا اور اب 26 ممالک میں یہ تو بھائی ہے نا، یہ تباہی مچا رہا ہے، پھیل چکا ہے 26 ممالک تک۔ پہلے ڈیلٹا کو سب سے زیادہ تیزی سے پھیلنے والا جو ڈیلٹا وائرس ہے، ویریئنٹ ہے، اس کو سب سے زیادہ تیزی سے پھیلنے والا اور خطرناک وائرس قرار دیا جاتا رہا، لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو نیا وائرس ہے یہ اس سے بھی زیادہ خطرناک ہے یا ایڈوانس کہہ لیں۔ اچھا، حکومت کی پوری کوشش یہ ہے کہ وہ لوگوں کو بھوک سے بھی بچائے اور بیماری سے بھی، اور میں دوبارہ کہوں گی بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے۔ اب اپنا آپ کو خود کو وہاں رکھ کے سوچیں کہ آپ کے سامنے ایک چیلنج ہے کہ آپ نے بیماری سے بھی بچانا ہے، بھوک سے بھی بچانا ہے، مطلب روزگار کسی کا متاثر نہ ہو، کوئی بیمار بھی نہ ہو۔ کتنی مشکل یہ صورتحال ہوگی کسی کے لیے بھی جس نے یہ ڈیسیژن لینا ہے کہ بھوک سے بھی کوئی بچ جائے، کرونا سے بھی بچ جائے، روزگار بھی متاثر نہ ہو، لاک ڈاؤن بھی لگ جائے، بیماری بھی نہ پھیلے، معیشت بھی چلتی رہے۔ بہت مشکل ڈیسیژنز ہوتے ہیں کہ جی پچھلی تمام حکومتوں کے دور میں بھی مہنگائی بڑی تھی، مطلب سبھی ادوار میں یہ کہا جاتا ہے بہت مہنگائی ہے، بہت مہنگائی ہے، آپ نے کبھی یہ نہیں سنا ہوگا بڑی کوئی مہنگائی نہیں ہے، بڑی اچھی حکومت ہے، ہر چیز سستی ہے۔ تمام جو حکومتیں آئیں مہنگائی بڑھتی رہی لیکن کسی نے مہنگائی کم نہیں کی، یہ ہے بات۔ اور پیپلز پارٹی جیسی جماعت خود یہ تسلیم کرتی ہے کہ اس کے دور میں بھی مہنگائی بڑی تھی، لیکن تیر والی جماعت کا یہ دعویٰ بھی ہے کہ اس نے مہنگائی کے حساب سے لوگوں کی قوت خرید بڑھانے کے لیے تنخواہوں میں اضافہ کیا تھا۔ اب موجودہ حکومت کو بھی مہنگائی سے نمٹنا ہے، بہت بڑا چیلنج ہے، لیکن یہ اپنی جگہ پر حقیقت ہے کہ جو بڑھتی ہوئی مہنگائی ہے نا، اس نے یقینی طور پہ جو غریب ہے نا اس کی کمر برے طریقے سے توڑ کر رکھ دی ہے، اور یہ جو ایک مڈل کلاس طبقہ ہوتا ہے، متوسط طبقہ، اسے اپنے اخراجات پورے کرنے میں بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ عوام اور حکومت دونوں کو کہہ لیں کہ مہنگائی کے چیلنج کے سامنے اب ضرورت کی جو اشیاء ہیں وہ بڑھتی ہوئی قیمتیں حکومت کو للکار بھی رہی ہیں اور عوام مہنگائی کا عذاب بھی جھیل رہے ہیں۔ اور اگر یہ مہنگائی کا جن بوتل میں بند نہ کیا گیا تو آنے والے انتخابات میں تحریک انصاف کو یقینی طور پہ بہت بڑا سیاسی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اور اپوزیشن تو آپ کو پتہ ہے کہ جگہ جگہ آلریڈی یہ مہنگائی منجن بیچ رہی ہے، مہنگائی چورن بیچ رہی ہے، مہنگائی کا راگ الاپ رہی ہے، اور اسی کو بنیاد بنا کر حکومت کو ناکام اور نالائق اور نکما قرار دے رہی ہے۔